बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, हकीम हाफ़िज़ मोहम्मद वैस बासी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। उम्मीद है तमाम अहबाब अल्लाह ताला के फज़ल व करम से खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको सेहत व सलामती अता फ़रमाए। टिकटॉक पे काफ़ी सारे दोस्तों के ना कमेंट आ चुके थे, लेकिन मैं मसरूफ़ की वजह से जवाब नहीं दे सका हूँ, तो इकट्ठी वीडियो रिकॉर्ड करवा रहा हूँ और आप इसको यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला मैं कोशिश करूँगा आपके सवालों के मुख्तसर जो जवाब हैं वो मैं आपको दे दूँ, ताकि आप उनसे फ़ायदा उठा सकें। पहले नंबर पे फॉलोवर हैं कोई क्यूट गर्ल के नाम से, उन्होंने लिखा है कि मुझे ज़ुकाम है तकरीबन 12 साल से, तो अब वो एलर्जी में तब्दील हो चुका है और सांस फूलना शुरू हो गया है। अच्छा, पहले नंबर पे ये है कि आप बाकी चीज़ें जो हैं वो बंद करें, लेसदार चीज़ें बंद करें, यानी चावल बिल्कुल बंद करें, बिरयानी मीठे हों नमकीन हो कोई भी चावल वो बंद कर दें। इसी तरह आलू गोभी साग पालक वगैरह वो चीज़ें बंद करें। और इसके बाद आप अतरीफ़ुल उसको खुदूस इस्तेमाल करें और एलर्जी के लिए हल्का नीम गर्म पानी लेकर ना उससे अपने नाक को साफ़ किया करें, और रोगन बादाम लेकर छुंगलिया के साथ, जिसको चीची भी कहते हैं, छोटी उंगली भी कहते हैं, छुंगलिया भी कहते हैं, इसके साथ लगाकर अपने नाक के नथनों में नीम गर्म हल्का सा रोगन बादाम करके वो अपने नाक के नथनों में लगाया करें। इंशाअल्लाह ताला आपकी एलर्जी वगैरह जो है वो ठीक होना शुरू हो जाएगी। और कोशिश करें कि अगर आपने बाहर जाना हो किसी गर्दो गुबार में या किसी ट्रैफिक वाली जगह पे जाना हो, मास्क का इस्तेमाल आप लाजमी करें। अच्छा, इसके बाद हैं जी रिया के नाम से कोई फॉलोअर हैं, लड़की है कोई, तो कहते हैं जी एग्जैक्ट मेरे साथ भी यही होता है, अचानक झटका लगता है, आँख खुल जाती है। अच्छा, इसके लिए ना एक तो आप ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम 300 मरतबा पढ़ के पानी पे दम करके ये पिए। रात को सोते वक्त 3 मरतबा आयतुल कुर्सी और 3 मरतबा सूरत फलक, 3 मरतबा सूरतुल नास ये पढ़ के अपने पूरे जिस्म पे दम करके फूंक मार के सोया करें। और 21 मरतबा या मुतकब्बिरू, लफ्ज़ ज़हन में रखिएगा, या मुतकब्बिरू 21 मरतबा पढ़ के दम करके फिर सोना आपने। अच्छा, अब कुछ रांझा साहब हैं, कोई रांझा सिकंदराबादी, वो कहते हैं जी प्राइस बता दें। मेरा नंबर मौजूद है 0301 69 19 335 व्हाट्सअप नंबर है, इस पे आप रब्ता करें, मैं इंशाल्लाह बता दूँगा। नाफ का कोई इलाज बता दें। इसके लिए वैसे नक छिकनी ये जड़ी बूटी है और गुड़ ले लें, आपस में इनको मिला के अच्छी तरीके से कूट पीस के ना चने के बराबर गोली बना के सुबह दोपहर और शाम 3 टाइम आप पानी के साथ ये इस्तेमाल करें। अच्छा, आगे हैं जी मोहम्मद आसिफ अराई के नाम से, वो कहते हैं जी कब्ज़ का बता दें, बहुत तकलीफ़ है, जज़ाकल्लाह। कब्ज़ के लिए रोगन बादाम और कैस्टर ऑयल मिक्स करें, 1 चम्मच रात को नीम गर्म दूध में डाल के उसको नीम गर्म करके वो पिए। इंशाअल्लाह ताला इससे भी आपकी कब्ज़ जो है वो ख़त्म हो जाएगी। अगर इसके लिए माजून मंगवाना चाहें, थोड़ी सी महंगी है, आधा किलो के करीब वज़न होगा, वो हमारे दवाखाने की है, माजून कब्ज़ कुशा ख़ास। अगर वो मंगवाना चाहते हो तो व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता कर लें। आगे जी सुबहान अकरम के नाम से जी, सर दिल भी बहुत घबराता है, ठंडे पसीने आते हैं, बल्कि हाथ पाँव ठंडे ही रहते हैं, सर कोई इलाज बता दें आपको, अल्लाह पाक सेहत दे, आमीन आमीन जी। अच्छा, आप ना इसके लिए लें, एक तो खमीरा गावजवान जदवार ऊद सलीब वाला, ये है अजमल कंपनी का। इसके साथ आप हब्बे अजराकी ले लें, ये गोलियाँ किसी कंपनी की भी ले लें, इसी की अजमल की भी मिल जाती हैं, अशरफ वालों की मिल जाती हैं, करशी वालों की मिल जाती है। एक गोली सुबह शाम और साथ खमीरा गावजबान जदवार शरीफ वाला जो बताया है वो इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला ये कैफियत जो हो रही है ना, इंशाअल्लाह ताला ये भी ठीक हो जाएंगी। आगे हैं जी अन्नू बकर, वो कहते हैं जी अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब, मेरी 10 साल की बेटी है और उसे बहुत ज़्यादा कब्ज़ है, 2 या 3 दिन बाद मोशन आता है, काफ़ी होम्योपैथिक की मेडिसिन खिलाई है, कोई फ़र्क नहीं पड़ा, अब जंग हरीर दे रहे।
اچھا آپ نا اس طرح کریں، ہو سکتا ہے کوئی ان کی والدہ ان کی پیدائش کے بعد کوئی گرم خشک ادویات کھاتی رہی ہوں، یا بچی زیادہ فاسٹ فوڈ وغیرہ استعمال کرتی رہی ہو، تو اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ اس کو آنتوں میں خشکی ہو گئی ہو۔ آپ اس طرح کریں کہ روغن بادام، کیسٹرائل اور روغن زیتون 1 نمبر، ان تینوں کو مکس کرنا ہے اور 1 چمچ رات کو چھوٹا دودھ میں اس کو ڈال کے نا رات کو اس کو پلائیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی قبض کا جو مسئلہ ہے نا وہ انشاءاللہ ختم ہو جائے گا۔ آگے جی وکاس دوست کے نام سے ہیں کوئی دوست ہمارے فالوور، وہ کہتے ہیں جی مجھے ڈپریشن کا مسئلہ ہے، میرا ویٹ گرتا جا رہا ہے، کیا کروں؟ اچھا جی، اس کے لیے ویسے میں نسخہ جات تو کافی بتا چکا ہوں۔ اصل جو بھی ڈپریشن کا مریض ہو نا وہ اپنی پوری کنڈیشن بتایا کرے، اپنی پوری کنڈیشن بتائے، اس کا معدہ نہیں ٹھیک ہے، یا اس کی آنتوں میں کوئی زخم ہے، یا اس کے اعصاب کمزور ہیں، اس کا دماغ کمزور ہے، اس کی یادداشت کمزور ہے، اس کا حافظہ کمزور ہے، ویسے اعصابی طور پہ کمزور ہے، یا اس کی حرارت غریزیہ ختم ہو چکی ہے، قوت مدافعت کم ہے، کیا چیز ہے اس کے لحاظ سے پھر بتایا جائے گا نا تو زیادہ افیکٹو رہے گا جو نسخہ پھر بتائیں گے۔ بہرحال اس کے لیے آپ خمیرہ مروارید آدھا چمچ وہ استعمال کریں، اور ارکمبر ہمدرد کمپنی کا 1 چمچ وہ صبح شام استعمال کریں، تو اللہ خیر کرے گا، اس سے بھی کچھ نہ کچھ بہتری آنی شروع ہو جائے گی۔ اچھا آگے ہیں جی اینجل رائٹس ہیں، کوئی لڑکی غالباً ہو سکتا ہے، وہ کہتی ہیں جی مجھے بھی بتا دیں، مجھے بھی انزائٹی کی وجہ سے اسٹمک پین ہوتا ہے۔ اچھا اس کے لیے نا جوارش کمونی آپ لیں اور وہ استعمال کریں، اللہ خیر فرمائے گا۔ آگے جی کشف عاتقہ کے نام سے ہیں جی، السلام علیکم حکیم صاحب، پیشاب بہت بار بار آتا ہے، منٹ بعد تھوڑا تھوڑا پیشاب کے ہر 10-5 قطرے آتے ہیں، نفس کی نالی کے اندر جلن درد رہتی ہے، مسانہ اتنا کمزور ہوتا ہے، کوئی نسخہ اس کا؟ اچھا پہلے تو آپ نا واٹس ایپ پہ رابطہ کریں، اپنی کنڈیشن پوری بتائیں، کیونکہ یہ جو تھوڑا تھوڑا آ رہا ہے رک رہا ہے اور پیشاب کی نالی میں درد یا جلن ہو رہی ہے، ہو سکتا ہے سوزات ہو۔ آپ پوری کنڈیشن بتائیں گے تو بھائی علاج بتاؤں گا۔ جب تک دیکھیں نا کچھ چیزیں سیریس ہوتی ہیں، ایسے ہی ٹوٹکا بتا دینے سے معاملات آپ کے پہلے سے خراب ہو جائیں تو فائدہ نہیں ہے۔ آپ اپنی پوری کنڈیشن بتائیں تو اس لحاظ سے کوئی نہ کوئی نسخہ آپ کو بتا دیں گے انشاءاللہ۔ اور یہ کشف و عاتقہ کے نام سے انہوں نے میسج بھی کافی دفعہ کیا ہوا ہے۔ اچھا جی درد شقیقہ کے لیے کچھ بتائیں پلیز، بہت زیادہ تکلیف ہے، نازیہ افشین کے نام سے ہیں، کوئی اپنا فالوور ہے ہماری کوئی۔ اچھا درد شقیقہ کے لیے اگر تو معجون آپ کھا سکیں تو عطریف الوسط و خدوس کرشی کی بڑی زبردست ہے، آپ یہ استعمال کریں گی تو انشاءاللہ آپ کی درد شقیقہ پہلے دوسرے دن کے بعد ہوگی نہیں۔ اپنے طور پہ اگر کچھ کرنا ہے تو آپ اس کو خدوس لے آئیں، یہ بوٹی ہوتی ہے، جڑی بوٹی ہے، اور دھنیا خشک لے آئیں اور کالی مرچ لے آئیں، 1 چٹکی اس کو خدوس رات کو 1 کپ پانی میں بھگو دیں، 4 دانے کالی مرچ کے بھگو دیں، اور 1 چٹکی آپ خشک دھنیا بھگو کے رکھ دیں رات کو پانی میں، صبح اٹھ کے اس کو پانی کے اندر ہی مل لیں اچھی طریقے سے، اور چھان کر وہ پانی آپ پی لیں، اسی دن سے آپ کو درد شقیقہ نہیں ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ اچھا جی آگے ہیں جی ایم نوید کے نام سے کوئی ہمارے فالوور ہیں ٹک ٹاک کے، وہ کہتے ہیں جی پخانے میں جلن کا علاج بتا دیں۔ دیکھیں سب سے پہلے تو یہ جلن جو ہے نا قبض کی وجہ سے بھی ہوتی ہے، اور قبض کی وجہ سے آگے جا کے بواسیر ہو جاتی ہے۔ آپ اپنی قبض کا علاج کریں، قبض کا نسخے میں ابھی پیچھے بتا چکا ہوں، تو وہ استعمال کریں، اس کے بعد دیکھیں اگر جلن ہو تو پھر بتائیے گا، پھر انشاءاللہ آپ کو اور چیز بھی بتا دیں گے۔ اچھا جی آگے ہیں ام موسیٰ کے نام سے، الحمدللہ مجھے تو میری پرابلمز کا بہت اچھے سے رپلائی یا انکل نے بہت اچھا رزلٹ بھی ملے ہیں ان کے نسخے سے، میری تو بہت دعائیں دیتی ہوں آپ کو انکل، اللہ پاک جی بہت مہربانی ام موسیٰ، اللہ تعالیٰ آپ کو مزید صحت دے۔ ماشاءاللہ آپ نے دیکھی عمل کیا، کئی دوست یہ سوال کرنے والے عمل بھی نہیں کرتے، وہ پوچھ لیتے ہیں بس عمل نہیں کرتے ہیں تو پھر صحت یاب نہیں ہو پاتے۔ ماشاءاللہ آپ نے عمل کیا اور باقاعدگی کے ساتھ جو چیزیں آپ کو بتائیں ان کو استعمال کیا، ماشاءاللہ آپ اس چیز سے نکل گئی ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو مزید صحت اور برکتیں عطا کرے۔ اچھا جی آگے ہیں یو لو مائی لائف کے نام سے کوئی ٹک ٹاکر ہمارے، وہ کہتے ہیں جی میرا بی پی 160 ہے، یعنی کیا کروں، کوئی میڈیسن لے لوں؟ لینا چاہیے جناب، بالکل، یہ آپ اس کو نارمل نہ سمجھیں، یہ زیادہ ہے،
नॉर्मल तो 120-80 होता है ना, ऊपर वाला नीचे वाला नॉर्मल तो वही होता है, और ये आपका ज़्यादा है। आप इसके लिए छोटी चंदन, इस रोल भी इसको कहते हैं, छोटी चंदन भी कहते हैं, इसका पाउडर कर लें और कैप्सूल भर लें 500 mg के। एक कैप्सूल सुबह और शाम इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह इससे आपका बीपी जो है वो कंट्रोल होना शुरू हो जाएगा। एच पाइलोरी एक हैं जी नाजी जी के नाम से टिकटॉकर, वो कह रही हैं जी एच पाइलोरी मुझे भी है, बहुत मेडिसिन खाई कुछ फ़र्क नहीं। एच पाइलोरी का मैंने बहुत अच्छा नुस्खा बताया हुआ है अपने यूट्यूब चैनल पर, आप देख लें, विज़िट करें और वो इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आसानी करेगा। और अगर मंगवाना चाहते हैं तो हमारा इस हवाले से कोर्स भी है, वो भी आप मंगवा सकते हैं। अच्छा, आगे हैं जी रिजवान हनीफ 478 के नाम से हैं जी, हमारे टिकटॉक फॉलोअर हैं। कोई कहते हैं कि साहब मेरा ब्लड प्रेशर हाई रहता है, यानी कि 100-150, और सर में दर्द वगैरह भी वो कहते हैं भी रहता है, कोई दवाई जैसी बता दें। अच्छा, इसके लिए मैं अभी बता चुका हूँ, वो बेहतरीन है। और इसके लिए एक फक्की और बना लें आप, सौंफ 50 ग्राम, खुश्क धनिया 50 ग्राम और मिश्री 50 ग्राम, इनको कूट पीस के पाउडर कर लें और 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम खाने के बाद छोटा भर के ये पानी के साथ इस्तेमाल करते रहे। बीपी को ये भी कंट्रोल करता है, जो खून की हिद्दत ज़्यादा हो जाती है ना, उसको इंशाल्लाह ताला ये बहुत अच्छे तरीके